अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। मेरी तबीयत कुछ थोड़ी सी ठीक नहीं है, गला ख़राब है, बुखार है और गले ख़राब होने की वजह से जिस्म में दर्द। और आज जब सुबह सैरी की थी तो उसके बाद काफ़ी वो कपकपी वाला बुखार। पंजाबी ने कहते 3-4 रज़ाइयां सी अपनी मावां नूं कहंदे हुंदे सी। 3-4 रज़ाइयां मेरे उत्ते सट देवे ते मेरे कमरे च कोई ना आवे, कुछ इसी किस्म का सिलसिला था। लेकिन अभी उठे हैं, कुछ डेवलपमेंट है और आप लोगों से मुलाकात जो वो गैर हाज़िरी आ रही है उसमें सोचा कि चलो आपकी जो अब तक की खबरें हैं उस पे आप लोगों से बात हो जाए। प्लीज़ एक फ़ेवर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, कमेंट्स भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी करेंगे और जो बेल आइकन है उसको भी ऑन कर दें। उससे होता ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचती है। दोस्तों, पार्लियामेंट से शुरू करते हैं। 3 रुकनी बेंच का फैसला आज पार्लियामेंट ने मज़ीद साइड पर कर दिया है। आज फंड मुहैया करने का जो फैसला है वो तकरीबन खत्म हो चुका है। हुकूमत ने फंड देने का मामला जो है वो पार्लियामेंट के सामने रख दिया कि जी पार्लियामेंट फैसला करेगी फंड देने हैं कि नहीं देने। ये कोई एक फर्द वाहिद इस पर फैसला नहीं करेगी। तो पार्लियामेंट अब जाहिर है पार्लियामेंट सुप्रीम है। पार्लियामेंट अगर कोई ऐसी बात कह रही है कि अभी इलेक्शन नहीं हो सकते या उसमें कोई हडन है, कोई मसले मसाइल है, तो वो मेरे ख्याल में पार्लियामेंट से बेहतर कोई जानता नहीं है। किसी दूसरे अदारे के फैसलों में घुसकर उनको डिस्टर्ब करना, जैसे अभी पार्लियामेंट उठाकर सुप्रीम कोर्ट के बारे में कुछ ऐसी चीजें कर दे। वहां पर एक केस लड़ा जा रहा है या एक केस चल रहा है, जैसे जुल्फकार अली भुट्टो साहब पार्लियामेंट प्रेसिडेंट थे पाकिस्तान के, वजीर आजम थे, तो अदालत में केस चल रहा था तो उसमें पार्लियामेंट घुस जाए, साढ़े बंदे को सजा नहीं दे सकते, तो मेरे ख्याल में वो ज्यादा ये मुनासिब नहीं होगा। तो यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है वो पार्लियामेंट के मामले इंतजामी मामला में घुसकर जो साबित करना चाह रही है, ये भी किसी तरह से मुनासिब नहीं है। लेकिन आज उन्होंने जो है वो घर पे भेज दिया कि नहीं जी हम नहीं करवा सकते। वजीर खजाना इसहाक डार ने इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक मिनी बिल कौमी असम्बली और सेनेट दोनों में पेश किया। वजीर खजाना ने इलेक्शन अखराजात का बिल कौमी असम्बली में जब पेश किया, ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आनन फानन मुंतखब जमहूरी हुकूमत के खिलाफ साजिश बिछाई गई है। कामयाब हुकूमत की मुआशी पॉलिसियों को नुकसान पहुंचाया गया है। इस पर आगे जाके बात करेंगे कि कामयाब क्यों है। कौमी असम्बली ने इलेक्शन अखराजात बिल कायमा कमेटी को भिजवाया और इजलास जुमेरात 2 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है। यानी अब अदालत कम अज कम जुमेरात तक कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि अब मामला अब सुप्रीम कोर्ट के पास है। हुकूमत चाहती तो आज बिल मुस्तरद कर सकती थी, लेकिन जानबूझकर तमाम चीजें कवायद व ज़वाबित से किए जा रहे हैं ताकि कोई सुक्कम बाकी ना रहे, जजेस कोई इतराज ना उठा सके। डार साहब का ये कहना ना कि हुकूमत जब बेहतरी की तरफ जा रही है तो जानबूझकर ये सब कुछ किया जा रहा है। तो देखें, आम इंसान के लिए शायद इस बात की समझ आना बहुत मुश्किल है, और मैं भी कह सकता हूं कि बहुत मुश्किल है। मेरे भी मसले मसाइल है। मैं भी पाकिस्तान में 565 चीजें करता हूं। मेरे नो डाउट 1 यूरो भेजने से वहां पे 300 1,000 यूरो भेजने से 3 लाख और 10,000 यूरो भेजने से 30 लाख बनता है। बट उस 30 लाख से कुछ आता नहीं है। मतलब किसी दौर में 5,000 6,000 यूरो भेजते थे, 10,000 10 लाख की अच्छी गाड़ी आ जाती थी, अब नहीं आती। तो आम लोगों के लिए समझना मुश्किल है। लेकिन इमरान खान साहब के आखिरी जो दिन थे उसमें और हुकूमत खत्म होने के बाद इमरान खान साहब जो एक नारा लगा रहे थे ना, कि पाकिस्तान जो है वो श्रीलंका बनने जा रहा है, वो कम अज कम श्रीलंका नहीं बना। यही इसहाक डार साहब की हुकूमत की कामयाबी है और इमरान खान की यही नाकामी है। और यहीं पे इमरान खान साहब उनको नजर आ रही है कि ये मेरी मौत है कि ये हुकूमत कहीं अवाम को शेल्टर ना दे जाए, और 1.5 साल के बाद जब ये इलेक्शन हो तो चीजें बेहतर होगी। तो मेरा झूठ कहां बिकेगा। इसके अलावा आज कुछ मजीद बड़ी डेवलपमेंट हुई है। 4 मुतनाज़ा जजों के खिलाफ मजीद 4 चीजें सामने आई हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, एजाजुल हसन, मनीब अख्तर और मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ एक साथ रेफर जो है वो फाइल कर दिया गया, रेफरेंस फाइल कर दिया गया। रेफरेंस एक कानूनदान सुलेमान डोगर की जानब से फाइल किया गया। रेफरेंस में हवाला दिया गया है कि कैसे गुलाम मोहम्मद डोगर के तबादले के केस को इलेक्शन का अज खुद नोटिस बनाया। इसके अलावा 4 जजेस साहबान के मिसकंडक्ट का भी जिक्र किया, जो कि उनकी तादाद एक बहुत ज्यादा है। मिसकंडक्ट यहां बताता चलूं कि अब तक चीफ जस्टिस के खिलाफ 2, मुज़ाहिर नकवी के खिलाफ 4, जस्टिस एजाजुल हसन और मनीब अख्तर के खिलाफ एक रेफरेंस दायर हो चुका है। लेकिन ताहाल चीफ जस्टिस की जानब से सुप्रीम जुडिशनल काउंसिल का अजलास न बुलाना मानीखेज है। अजलास न बुलाना बताता हूं, ये सब लोग फंसते हैं इसलिए मेरे ख्याल में। जी बिल्कुल। अब देखिए, जिन लोगों के खिलाफ ये रेफरेंस भेजा गया है वो लोग ही इसको बुलाने वाले हैं अजलास, तो वो उसमें कैसे बुला लेंगे। जस्टिस साहब खुद इसमें बहुत सारे कानून के खिलाफ वर्जी कर चुके हैं। उसके अलावा उनके साथ जो बैठे हुए हैं वो बहुत सारे कानून की खिलाफ वर्जियां कर चुकी हुई हैं। तो इन 4 लोगों के खिलाफ जो रेफरेंस आए हैं
انہوں نے جو جو پچھلے 15 دن میں عمران خان صاحب کی محبت اور پیار میں کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو میرے خیال میں ایسا ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے ہی خلاف ایسا کوئی ریفرنس بنا لے جس میں جہاں پہ وہ خود فارغ ہو جائے یا خود ان کے کٹے چٹے جو ہے نا وہ کھل کے سامنے آ جائے. تو ایسا ممکن نہیں ہے. ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے. اچھا جی، آج پارلیمنٹ کے اجلاس کی خصوصی کارروائی پر وار کرتے ہیں. آج آئین کو پاکستان آج آئین پاکستان کو مکمل ہوئے 50 سال ہو گئے ہیں. میری طرف سے آپ تمام دوستوں کو مبارک. ایک بہت بڑی بات ہے کہ پاکستان کا جو آئین ہے اس کو مکمل بنے ہوئے آج 50 سال ہوئے ہیں. گولڈن جوبلی ہے. اس حوالے سے قومی اسمبلی کے اجلاس میں ہی تقریب رکھی گئی. اجلاس میں آصف زرداری سے لے کر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے شرکت کی. لیکن سب سے ضروری اور اہم خطاب قاضی جسٹس فائز عیسیٰ کا تھا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اسپیکر قومی اسمبلی نے خصوصی دعوت پر بلایا تھا. وہ تشریف بھی لائے کیونکہ وہ آئین کے محافظ ہیں. قاضی صاحب کو بلانا مقصود اس لیے بھی تھا کہ ان ججز کو پیغام دیا جائے. اس وقت جو قاضی صاحب کے خلاف کھڑے ہیں ان کو پیغام دیا گیا ہے کہ پارلیمنٹ آئین کے ساتھ کھڑی ہے. پارلیمنٹ قاضی فائز صاحب کے ساتھ کھڑی ہے. آئین پر کوئی شب خون نہیں مارنے دیا جائے گا. اچھا، یہاں پہ ایک چیز اور ہوئی ہے جی. میرے خیال میں یہ میرا اپنا اس میں ایک چٹکلا ہو سکتا ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، شاید اس سے اتفاق نہ کریں. جس طرح جسٹس صاحب نے اپنے ساتھ مظاہر نقوی کو بٹھا کر پیغام دیا تھا نا خاموش، ہو سکتا ہے یہ بھی ایک خاموش پیغام ہو. لیکن قاضی صاحب اس پر بڑی اچھی طرح سے بات کر کے گئے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہاں پر قاضی صاحب نے پارلیمنٹ کی آمد پر وضاحت بھی دی. انہوں نے کہا کہ وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں آئین کی گولڈن جوبلی کی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے آیا تھا. کہا گیا کہ یہاں صرف آئین کی بات ہوگی لیکن یہاں سیاسی باتیں ہوئی. اس کی بھی اجازت یہی آئین دیتا ہے. سیاسی باتوں سے اتفاق نہیں کرتا نہ ہی ان پر کچھ کہنا چاہتا ہوں. انہوں نے وضاحت اس لیے دیے کہ پروپوگنڈا نہ کیا جائے. اچھا، یہ اس لیے بھی ضروری تھا کہ آج چیف جسٹس نے ایک اور باریک کام ڈالا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے جو کیس عمران خان حکومت نے فائل کیا تھا، وہ ایکچولی عمران خان حکومت میں فائل ہوا تھا لیکن وہ آپ کو پتا کس نے کیا تھا جی؟ عمران خان کے کوچ جو تھے جنرل فیض صاحب، اور ظاہر ہے باجوہ صاحب کی رضامندی سے وہ کیس فائل ہوا تھا. موجودہ حکومت نے اس کیس میں قاضی صاحب کے خلاف اپیل واپس لینے کا درخواست دائر کر دی تھی جس کی آج سماعت ہوئی. تو بھئی اگر پولیس میں یا کسی جگہ پہ آپ گئے اور آپ نے کوئی کیس کیا اور آپ کی صلح صفائی ہو گئی ہے یا وہ جو جس پارٹی نے کیس کیا ہے وہ واپس لے رہی ہے تو میرے خیال میں تو یہ بڑی خوشی والی بات ہوتی ہے. لیکن چیف جسٹس اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر کے جانبداری کا ایک اور موقع فراہم کر دیا ہے کیونکہ ایسا کیس جس میں مدعی جو ہے وہ مقدمہ واپس لے رہا ہے، جہاں دلائل نہیں دیے گئے وہاں ایک اور فیصلہ اس پر کیس کیسے محفوظ ہو سکتا ہے؟ اب پولیس کے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ پولیس میں کوئی رپورٹ درج ہوئی ہے، محلے میں لڑائی جھگڑا ہوا ہے، پولیس والوں کو نظر آ رہا تھا کہ یہاں پہ دونوں پارٹیوں سے ذرا دہاڑی لگے گی یا ایک پارٹی سے تو کم از کم زوم لگے گی. لیکن دوسرے دن جس پارٹی نے وہ درخواست دی تھی وہ واپس لینے آ گئی جی، مطلب ہمارا معاملہ ختم ہو گیا جی، بچوں کی لڑائی تھی، جھگڑا تھا تو ہم اپنا کیس واپس لے رہے ہیں. لیکن تھانے دار کہندا ہن تسی کداں واپس لے لیندے ہو؟ واپس ہو ہی نہیں سکتا گا، یہ اپنا فائدہ کٹائیں گے. اب اس میں اپنا فائدہ کیا ہو سکتا ہے؟ دہاڑی لگائیں گے پولیس والے. سیم اسی طرح اب حکومت تو وہ کیس ریفرنس جو ہے وہ فائل واپس لے رہی ہے لیکن جو جسٹس صاحب ہے وہ اس میں سے کوئی نہ کوئی اپنا مطلب نکالنا چاہتے ہیں. ہو سکتا ہے وہ قائد صاحب سے کہے جی کہ ہم لوگ اس کو واپس کر دیتے ہیں، ریلیز کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، آئے ہمارے ساتھ بیٹھے، ہمیں کوئی فیور دے. تو میرے خیال میں یہ جسٹس جو بدیال صاحب ہے ان کی طرف سے ایک اور بدنیتی ہے، ان کی طرف سے ایک اور اپنے ساتھی جج کی جن کے ساتھ وہ بیٹھنا تو پسند نہیں کرتے لیکن جب ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ سب سے پہلے آگے پیش ہوتے ہیں. اچھا جی، فیصلہ محفوظ ہو سکتا ہے لیکن چیف جسٹس نے بلیک میلنگ کا یہ فیصلہ محفوظ کیا. اگر دیکھا جائے تو چیف صاحب لڑائی کو آخری حد تک لے جانا چاہتے ہیں. یہ ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ وہ آخری حد تک اس کیس کو، اس لڑائی کو لے کے جانا چاہتے ہیں اور وہ لے کے بھی جائیں گے کیونکہ ظاہر عمران خان صاحب کے حکم ہے ان کو کہ تسی چک کے رکھو، کم رولے کوئی نہیں، جدہ کہو گے آپ کر لیں گے. آخری خبر میاں محمد نواز صاحب کی ہے جنہیں سعودی بادشاہ نے خصوصی دعوت پر بلایا ہے. وہ رمضان شریف کا آخری اشرا سعودیہ میں گزاریں گے. آج مریم نواز صاحبہ سعودی عرب روانہ ہو جائیں گی. کل سعودی بادشاہ کا جہاز میاں صاحب کو لندن سے سعودیہ لے کر پہنچ جائے گا. یہاں پر واضح کر دوں یہ وہی جہاز ہوگا جس سے سعودی شہزادے نے عمران خان کو واپسی پر بیچ راستے میں اتار دیا تھا. اور کیوں اتارا تھا یہ سب جانتے ہیں. مصروف اسی کے جہاز میں بیٹھ کر اس کو گالیاں دے رہے تھے. وہ ایک علیحدہ سٹوری ہے لیکن یہاں پہ عزت و احترام کا جو ایک رشتہ ہے سعودی حکمرانوں میں اور میاں نواز شریف اور نواز شریف کے خاندان میں، وہ میرے خیال میں کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. اس پہ ہم جتنی بھی بات کریں کم ہے. میاں صاحب جو ہے وہ ان کا بڑا ایک تو صرف اس وجہ سے کہ میاں صاحب اس خطے کی سیاست کو سمجھتے ہیں. جب یہ سعودی عرب اور یمن والی لڑائی والا معاملہ تھا اس میں پاکستان کا جو کردار تھا میرے خیال میں 100 سال تک رکھا جائے گا. آج وہ لڑائی باقاعدہ طور پر ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا اور اس وقت پاکستان اس لڑائی میں کود پڑتا تو کیا رزلٹ ہوتا؟ آج کیا یہ لڑائی ختم ہوتی؟ کتنی تباہی ہوتی؟ لیکن میاں صاحب کی دور اندیش جو اس وقت کی پالیسی تھی
उस लड़ाई को उन्होंने रोका था, और वो एक बहुत बड़ी बात है। तो जो समझदार लोग होते हैं उनको समझ आता है। इसके अलावा मियाँ साहब के और बहुत जो अपने फैमिली रिलेशन है सऊदी खानदान के, वो भी आपके सामने है। शायद ये पहली दफा हुआ होगा कि किसी पाकिस्तानी हुक्मरान को, साबिक हुक्मरान को अपने जहाज में इस स्पेशल दावत पर बुलाया गया हो। और ये वही जहाज है, बार बार कहने की जरूरत नहीं है, जिससे इमरान खान को सोशल मीडिया में कहते हैं चपेड़े मार के उतारा गया, लेकिन ये एक्चुअली चपेड़े ही होती है, अगर कोई समझे तो। अगर वो ना समझे तो वो उसकी मर्जी है। अपना ख्याल रखें, वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करें, सब्सक्राइब भी जरूर करें, और बेल आइकन जो है उसका भी बटन जरूर प्रेस करें। इजाजत दें और मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह ताला की ज़ात आसानियां पैदा फरमाए। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।